रहम कभी खत्म नहीं होगा, लाजिम है अल्लाह तबारक व ताला को ये रहमत। जी, तो अर्रहमान में उमूम रहमत, आयत करीमा व रहमती वसत कुल्ल शै से जाहिर है, और अर्रहीम में लुज़ूम रहमत कि ये रहमत कभी खत्म नहीं होगी, लाजिम है अल्लाह तबारक व ताला को ये रहमत। और लाजिम किसने किया है? अल्लाह पर कोई चीज लाजिम नहीं होती और कोई अल्लाह पर कोई चीज लाजिम नहीं कर सकता। हाँ, उसकी शान है, वो अपने ऊपर किसी चीज को लाजिम कर ले। अल्लाह फरमाता है कतब अला नफ्सिही रहमा, उसने रहमत को अपने ऊपर लाजिम कर लिया है, आप लाजिम नहीं कर सकते। जी, उसने अपने ऊपर रहमत को लाजिम कर लिया है। तो कतब अला नफ्सिही रहमा से लुज़ूम रहमत की तरफ इशारा है। तो गोया अर्रहमान में उमूम रहमत है और अर्रहीम में लुज़ूम रहमत है। ये अर्रहमान और रहीम में फर्क है। और अर्रहमान को पहले क्यों लाया गया, उसकी वजह बता दी कि वहुम यकफुरून बिर्रहमान, वो अल्लाह तबारक व तआला की सिफत रहमान से नफरत करते थे, इसका इनकार करते थे। उसकी रहमत कितनी वसी है। अल्लाह, एक हदीस पढ़ते हैं, हदीस इस तरह, वान अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इन्ना लिल्लाहि मिअता रहमतिन अंज़ला मिन्हा रहमतन वाहिदतन बैनल जिन्नि वल इंसी वल बहाइमी वल हवामी फबिहा यतआतफूना व बिहा यतराहमूना व बिहा तातिफुल वहशु अला वलदिहा व अख़रल्लाहु तिस्अतन व तिस्ईन रहमतन यरहमु बिहा इबादहु यौमल क़ियामह, रवाहु मुस्लिम फी किताब तौबा। हजरत इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह इस पूरी हदीस को ऐसे ही किताब तौबा में लाए हैं और रावी जैसा कि मालूम हुआ हजरत अबू हुरैरा है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने रहमत के 100 हिस्से कर लिए। जी, एक है, ज़हन में रखा जाए, एक है रहमत अल्लाह की सिफत, वो गैर मखलूक है, याद रखा जाए। और ये रहमत जो मखलूक से मुताल्लिक है, ये मखलूक है। जी, अल्लाह तबारक व तआला ने इस रहमत को पैदा फरमाया है और जिस रहमत से वो मुत्तसिफ है, जिस रहम से, वो मखलूक नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने रहम को पैदा फरमाया और पैदा करने के बाद उसके 100 हिस्से किए, 100 हिस्से, और 100 हिस्से करने के बाद एक हिस्सा दुनिया में भेज दिया। और इस एक हिस्से की वजह से किनके दरमियान भेज दिया? बैनल जिन्नी, तमाम जिन्नों को दे दिया, वही एक हिस्सा। और वही एक हिस्सा उसी एक हिस्से में वल इंसी, इंसानों को दे दिया, वल बहाइमी, चौपायों को दे दिया, वल हवाम में, कीड़े मकोड़ों को दे दिया। इसी एक रहमत की वजह से, रहमत के एक हिस्से की वजह से वो एक दूसरे पर मेहरबानी करते हैं। फबिहा यतआतफून, एक दूसरे पर मेहरबानी करते हैं वो बिहा यतराहमून, और रहमत के इसी एक हिस्से की वजह से वो एक दूसरे पर रहम करते हैं। व तातिफुल वहशु अला वलदिहा, एक जानवर अपने बच्चे के ऊपर जो रहम करता है, रहम के इसी हिस्से की वजह से। जी जी, और 99 हिस्सा व अख़रल्लाहु तिस्अतन व तिस्ईन रहमतन, ये 99 हिस्सा रब्बे ताला ने अपने पास रखा। ये एक हिस्सा जो मखलूक को दे दिया गया। एक माँ को देखो, एक बाप को देखो, बच्चा बीमार हो जाए और रात भर माँ को लेते रहती, उसी एक रहमत की वजह से। और बाप जो होता है, अगर डॉक्टर बोल दे, ऐसे ही एक आदमी का बच्चा बीमार हुआ, डॉक्टर ने बोल दिया बच्चा बचेगा नहीं, बाप ने कहा डॉक्टर साहब मेरे खून का एक कतरा मेरे, बच्चा बच लीजिए। जब बाप की मोहब्बत और माँ की मोहब्बत, फर्क होता है। माँ की मोहब्बत दिखाई देती है, बच्चा बाहर से आता है, माँ उसको गले लगा लेती है, उसके लिए खाना लाती है, पानी लाती है, उसके लिए बहन की मोहब्बत दिखाई देती है, भाई की मोहब्बत दिखाई देती है, बाप की मोहब्बत दिखाई देती है। एक तरफ खड़ा रहता देखता रहता, बाप की मोहब्बत दिखाई, लेकिन
پیار بھرا ہوا تھا اپنے بچے کے تئیں، اس سے پوچھو، کھڑا رہتا ہی ڈرتا ماں کی قدر کرو، بوڑھے باپ کی قدر کرو، یہ تو تمہارے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیتے۔ تو اس رحمت کے ایک حصے کی وجہ سے باپ اپنے خون کا آخری قطرہ تک اپنے بچے کے لیے قربان کرنے کے تیار رہتا ہے، ماں اس کے پیچھے مٹ جاتی، رحمت کا ایک حصہ ہے اس کے پاس۔ لیکن جس رب کے پاس 99 حصے رحمت کے ہوں، اس کی رحمت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ ہم ہی لوگ بد نصیب، اس کی رحمت کی قدر نہیں، 99 حصہ اس کے پاس۔ بتاؤ کتنا رحیم ہے وہ، کتنی محبت کرتا ہے اپنے بندوں سے۔ ایک صاحب کو دل کا عارضہ لاحق ہوا، انہیں ایک ہسپتال میں ایڈمٹ کیا گیا، آپریشن 3 گھنٹے چلا اور اس ہارٹ ڈیزیز کو کنٹرول کر لیا گیا، قلب کی اس بیماری کو ماہر جراح قلب نے کنٹرول کر لیا۔ ڈاکٹر نے 8 لاکھ کا بل بھیجا، بل انہوں نے دیکھا تو رونے لگے، اور یہ 70 سال کے تھے، 70 سال کے بزرگ تھے جن کے دل کا آپریشن کیا گیا تھا۔ انہوں نے بل کو دیکھا تو رونے لگے۔ ڈاکٹر اپنے اسسٹنٹس کے ساتھ ان کے بستر کے پاس کھڑا ہوا، کہا کہ آپ کو بل کچھ زیادہ لگ رہا ہے، اگر آپ کہیں تو میں بل کم کر دیتا ہوں، 5 لاکھ دے دیجیے، 4 لاکھ دے دیجیے، بل کے بارے میں آپ پریشان مت ہوئیے۔ کہا کہ ڈاکٹر صاحب میں اس وجہ سے نہیں رو رہا کہ آپ نے 8 لاکھ کا بل بھیجا ہے، میں اس بات پر رو رہا ہوں کہ میرے رب نے، آپ نے تو 3 گھنٹہ میرے دل کی حفاظت کی اور 8 لاکھ کا بل بھیجا، میرے رب رحیم نے 70 سال تک میرے دل کی حفاظت کی، ایک مرتبہ بھی بل نہیں بھیجا۔ الرحمن الرحیم، بہت ہی رحیم، رحمان رحیم۔ میں اس وجہ سے نہیں رو رہا ہوں کہ آپ نے 8 لاکھ کا بل بھیجا ہے، میں اس وجہ سے رو رہا ہوں کہ آپ نے 3 گھنٹہ میرے دل کی حفاظت کی تو 8 لاکھ کا بل بھیج دیا۔ میرے رب نے 70 سال تک میرے دل کی حفاظت کی ہے، ایک دفعہ بھی بل نہیں بھیجا اس نے۔ کس قدر رحیم ہے۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے رحمت کے 100 حصے کیے، اس میں ایک حصہ اس جنوں کو دے دیا، انسانوں کو دے دیا، جانوروں کو دے دیا، کیڑے مکوڑوں کو دے دیا۔ اس ایک رحمت کی وجہ سے ایک جانور جب اپنے بچے کو اپنے پیر کے پاس دیکھتا ہے تو پیر اٹھا لیتا ہے کہ کہیں پیر اس کے اوپر نہ پڑ جائے، یہ حدیث کے الفاظ ہیں جی، پیر اٹھا لیتا ہے کہ کہیں بچہ پیر کے نیچے نہ آ جائے، اسی ایک رحمت کی وجہ سے۔ بتاؤ جس رب العالمین کے پاس 99 حصے رحمت کے ہوں، اوہ پر آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ وہ کتنا رحیم ہے، کتنا رحیم۔ السلام ٹی وی، قرآن کا پیغام انسانیت کے نام۔